अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कभी कभी हम रिश्तों की हदूद का ख्याल नहीं रखते और इसी वजह से बहुत नुकसान उठाते हैं। हर रिश्ते की एक लकीर होती है और अगर इंसान इस लकीर को पार कर जाए तो वो रिश्ता उसके लिए वबाल बन जाता है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। मैं एक रिश्ते में अपनी हद पार कर गई थी और इसीलिए बर्बादी मेरा नसीब बन गई थी। जो कुछ मुझ पर गुजर चुकी थी वो मेरे लिए भुलाना बहुत मुश्किल था। पिछले कुछ दिनों से मेरा सर दर्द से फट रहा था और कोई गोली असर नहीं कर रही थी। मेरी रात की नींद ना होने के बराबर थी। मैं सारी सारी रात जागती और घर में यहाँ से वहाँ घूमती रहती या फिर अपने बिस्तर पर करवटें बदलती रहती। जज्बात की तड़प मुझे दीवाना कर गई थी। इसीलिए मेरे सर में दर्द होने लगता। मेरा देवर नदीम जो उम्र में मुझसे छोटा था वो मेरा बहुत ख्याल रखता और हम दोनों के दरमियान काफ़ी बेतकल्फ़ी हो गई थी। मैं भूल गई थी कि देवर और भाभी के रिश्ते में बेपर्दगी को फितना करार दिया गया है। नदीम ने कई दफ़ा मुझे रात में जागते हुए देखा था। एक दिन मेरी तकलीफ़ देखकर कहने लगा कि भाभी मैं आपके सर में तेल लगाकर अच्छे से मसाज कर देता हूँ। आपका दर्द फ़ौरन ठीक हो जाएगा। मैं आपको इतना सुकून दूंगा कि आपको फ़ौरन ही नींद आ जाएगी। उसकी बात सुनकर मैं हंस पड़ी। मुझे लगा कि वो ऐसे ही कह रहा है। मैंने कहा अच्छा ठीक है लगा दो। तो वो फ़ौरन ही अपने कमरे से तेल उठाकर ले आया और मेरे सर में अच्छे से मसाज करने लगा। साथ साथ वो अब मुझे अपने दिन भर के किस्से भी सुनाने लगा। उसकी उंगलियां तेज़ी से मेरे सर में हरकत कर रही थी और मुझे बहुत सुकून महसूस हो रहा था। उसने मेरे कंधों को भी अच्छी तरह दबाया। वो बहुत नरमी से मेरे कंधों को दबा रहा था। मैं रोज़ाना रात को चाय पीने की आदी थी। नदीम मेरे लिए चाय भी खुद ही बना लाया था। मालिश करवाने के बाद मैंने नदीम के साथ चाय पी और सोने के लिए लेट गई। मुझे ऐसी नींद आई कि मैं सुबह ही उठी। वाकई नदीम के मसाज में तो एक जादू सा था। मुझे बहुत ज़्यादा सुकून महसूस हो रहा था। काफ़ी दिनों बाद मुझे इतनी गहरी नींद आई थी। सुबह उठते ही मैं नहाने के लिए वॉशरूम गई तो मुझे बहुत हैरत हुई जब मैंने अपने जिस्म पर कहीं कहीं तेल लगा हुआ देखा। शायद मैंने नींद में अपने सर पर हाथ लगाने के बाद जिस्म पर भी हाथ लगा लिया था। मैं मामूल के मुताबिक अपने कामों में मसरूफ़ हो गई। नींद पूरी होने की वजह से मेरा सर का दर्द पूरी तरह गायब हो गया था। मेरी शादी को 1 साल का अरसा हो चुका था और ये 1 साल मैंने बहुत अच्छे से गुजारा था। जब मैं उस घर में दुल्हन बनकर आई थी तो मेरा देवर नदीम एक 16 साल का लड़का था। नदीम के अंदर बहुत ज़्यादा बचपना था और वह मुझे बिल्कुल मेरे छोटे भाई जैसा लगा था। मेरे शौहर ने मुझसे कहा कि उनके वालिद का बहुत जल्दी इंतकाल हो गया था जिसकी वजह से नदीम को बाप का प्यार न मिल सका। उनकी अम्मा भी नदीम पर और घर पर बहुत कम तवज्जो दिया करती थी और नासिर तो यहाँ रहता ही नहीं था। इसलिए नासिर ने मुझसे कहा कि मैं अब से नदीम का पूरी तरह ख्याल रखूं। मैंने नासिर से वादा कर लिया था कि मैं नदीम को बिल्कुल अपने बच्चों की तरह रखूंगी और मैंने अपना वादा पूरी तरह निभाने की कोशिश भी की। मेरा शौहर नासिर दूसरे शहर में नौकरी करता था और वो महीने में 4 दिन के लिए घर वापस आता था। बाकी सारा वक्त मैं अपने छोटे देवर नदीम और अपने सास के साथ गुजारती थी। नदीम अब एक 17 साल का लड़का था जो जवान हो रहा था। वह मुझसे उम्र में सिर्फ 4 साल ही छोटा था और इसीलिए हम दोनों के दरमियान बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। मैं उसकी हर छोटी से छोटी बात का भी ख्याल रखती। वो कॉलेज से आते ही भाभी भाभी करता मेरे पीछे घूमने लगता। नासिर के यहाँ ना होने की वजह से मेरे छोटे बड़े तमाम काम नदीम के ही जिम्मेदारी थी। नदीम कॉलेज से आने के बाद मेरे काम कर देता और उसके बाद मेरे ही साथ सारा वक्त गुजारता। नदीम के साथ रहते रहते मैंने एक बात शिद्दत से महसूस की थी कि वो नासिर को पसंद नहीं करता था, बल्कि उसका जिक्र आने पर वो खामोश हो जाया करता या फिर बात का मौजू ही बदल दिया करता। मैं उससे जानना चाहती थी कि उसे नासिर से क्या मसला है, लेकिन मैं कभी यह सवाल कर नहीं पाई और बहुत बार मुझे उसका जवाब मिल गया। नासिर की अम्मा सारा सारा दिन मोहल्ले में घूमती फिरती और शाम होते ही जल्दी सो जाया करती। अगले दिन सुबह सवेरे ही वो फिर मोहल्ले में निकल पड़ती। इसलिए मुझे कभी भी उनकी तरफ से कोई मसला पेश न आया था। ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजर रही थी।
लेकिन नासिर के बगैर मुझे रात भर नींद नहीं आती थी और मैं सारी रात करवटें बदल बदल कर गुजारती। कभी कभी तो मेरा दिल चाहता कि मैं नासिर के पास ही चली जाऊं, लेकिन ऐसा फ़िलहाल मुमकिन ना था। इसीलिए मुझे सर में दर्द रहने लगा था। नदीम को मालूम था कि मेरे सर में मुस्तकिल दर्द है, इसीलिए वो पहले तो मेरे लिए दवाइयाँ ले आया करता था। लेकिन एक दिन नदीम कहने लगा कि आप कब तक सर दर्द की दवाइयाँ खाएंगी? इससे तो अच्छा ये है कि मैं आपका मसाज कर देता हूँ, आपको बहुत सुकून मिलेगा। मैंने नदीम से कहा कि मसाज करने से बेहतर है कि कुछ दिन के लिए मुझे अपने भाई के पास भिजवा दो, मैं खुद ही ठीक हो जाऊंगी। मेरी बात सुनकर नदीम कहने लगा कि अगर आप चली जाएंगी तो मेरा क्या होगा? मैं तो अब आपके बगैर नहीं रह सकता। उसकी बात सुनकर मैं ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। वो मुझसे इसी तरह की बातें किया करता था। नदीम को वाकई मेरी बहुत ज़्यादा आदत हो चुकी थी। हम दोनों अक्सर ही घूमने के लिए बाहर चले जाते। वो रात को मेरे लिए आइसक्रीम ले आता और हम दोनों मिलकर रात गए तक एक साथ मूवी देखते। मैं नदीम की पढ़ाई में भी बहुत ज़्यादा मदद कर दिया करती थी। नदीम मुझसे बेझिझक अपना हर मसला बयान कर देता। मैं नदीम के साथ ख़रीदारी के लिए जाती तो वो मुझसे बहुत ही मॉडर्न और फैशनेबल कपड़े लेने पर मजबूर करता। घर में तो वह मुझे दुपट्टा भी नहीं लेने देता था। मैं जब भी दुपट्टा लेकर काम करती तो वो मेरा दुपट्टा खींचकर एक तरफ फेंक देता कि आप इतनी गर्मी में ये पहनकर कैसे काम कर लेती हैं। वो हर बात में मेरी बहुत ज़्यादा फ़िक्र किया करता था। नदीम को हल्के रंगों के कपड़े बहुत पसंद थे और इसीलिए मैं जब भी उसके साथ बाज़ार जाती तो वो मुझे हल्के रंगों के कपड़े दिलाता और उनकी सिलाई भी बहुत ही फैशनेबल करवाता। उसे मेरे कपड़ों में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। मैं अक्सर उससे कहती कि उसकी बीवी तो बहुत ही खुश नसीब होगी जब उसका शौहर उसे अपनी पसंद से कपड़े डिज़ाइन करवा के देगा। वो मेरी बात सुनकर कहता कि फ़िलहाल तो आप बहुत खुश नसीब हैं जो मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ। और वाकई में बहुत खुश नसीब थी, क्योंकि मुझे नदीम कभी भी किसी काम के लिए मना नहीं करता था। वो मेरे तमाम जोड़ों में गहरे गहरे डिज़ाइन वाले गले बनवाता, बड़ी बड़ी चौक बनवाता जिनसे अक्सर मेरी कमर तक झांकने लगती और कमीज़ इतनी चुस्त होती कि कभी कभी मुझे सांस लेना भी दुश्वार महसूस होता। लेकिन नदीम को ऐसे कपड़े बहुत पसंद थे। मैं उसे अपने बच्चों की तरह रखती थी, इसीलिए कभी भी उसकी पसंद का जोड़ा पहनने के लिए मना नहीं किया। हल्के गुलाबी रंग का जोड़ा पहने। एक दिन मैं बावर्ची खाने में काम कर रही थी। गर्मी बहुत शदीद थी और मेरा पूरा जिस्म पसीना पसीना हो रहा था। मेरे लिबास से सब कुछ अयां हो रहा था और मैं दुपट्टे से बेनियाज जल्दी जल्दी खाना पकाने में मगन थी कि जब अचानक ही नदीम पीछे से चला आया। मुझे देखकर कहने लगा, आज तो आप बहुत हॉट लग रही हो। उसका ऐसा बेबाक तबसरा सुनकर मैं शर्मिंदा हो गई और जल्दी से अपना दुपट्टा ढूंढने लगी तो नदीम कहने लगा कि भाभी मैं तो मजाक कर रहा था, आप आराम से अपना काम करें। और वह बावर्ची खाने से निकल कर चला गया। नासिर जब मुझसे मिलने के लिए वापस आते तो इन दिनों नदीम उससे बहुत ही कम बात करता और सारा वक्त पढ़ाई में मगन रहता। नासिर बहुत खुश थे कि नदीम बहुत मेहनत से पढ़ाई कर रहा था और मैं भी इन दिनों नासिर के साथ इतनी मगन होती कि मुझे नदीम का बदला हुआ रवैया भी महसूस ना होता। नासिर बस 4 दिन ही मेरे साथ गुजार कर वापस चले जाते और नदीम फिर मेरे साथ पहले की तरह ही पेश आता। वो मेरे मामले में बहुत ज़िद्दी सा हो गया था। वो चाहता था कि वो मुझसे जो कुछ भी कहे मैं फ़ौरन उसकी बात मान लूँ। उसके तो दोस्त के भाई की शादी थी और वो मेरे पीछे लग गया था कि मैं भी उसके साथ चलूँ। पहले तो मैंने मना कर दिया, लेकिन जब उसका उतरा हुआ चेहरा देखा तो मजबूरन मैं मान गई। लेकिन मैं सोच रही थी उसके दोस्त के भाई की शादी में जाकर क्या करूँगी। लेकिन वहाँ जाकर तो मुझे बड़ी हैरानी का सामना हुआ। नदीम के सभी दोस्त मुझे बहुत अच्छी तरह से जानते थे और इस तरह मिल रहे थे कि जैसे हम पहले भी बहुत दफ़ा मिल चुके हों। नदीम का एक दोस्त कह रहा था कि नदीम हर वक्त आपका ही जिक्र करता है और वो आपकी बहुत तारीफ़ करता है। वो सब मुझसे मिलने के ख्वाहिशमंद थे और मुझसे मिलकर बहुत खुश हो रहे थे। वापसी पर मैंने नदीम से पूछा कि तुम अपने दोस्तों से मेरे बारे में ऐसी कौन सी बातें करते हो जो सब मुझे इतनी अच्छी तरह पहचानते हैं। नदीम कहने लगा कि आप तो मेरी सब कुछ हैं,
میں ہر وقت آپ کی بات کرتا ہوں۔ اس وقت میں ندیم کی بات کا مطلب نہ سمجھ پائی تھی، لیکن جس دن مجھے اس کی بات کا مطلب سمجھ آیا، میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ ندیم روز رات کو ہی میرا مساج کرنے لگا تھا اور میں سکون کی نیند سونے لگی تھی، لیکن جب اگلے دن مجھے اپنے جسم پر جگہ جگہ تیل کے نشان ملتے تو میں حیران رہ جاتی، اور اسی لیے ایک روز میں نے اپنے کمرے میں کیمرہ لگایا اور ندیم سے مساج کروانے لگی۔ مساج کروانے کے تھوڑی ہی دیر بعد مجھے ہمیشہ کی طرح نیند لگ گئی، اور صبح اٹھ کر جب میں نے کیمرے کی ریکارڈنگ دیکھی تو میرا سانس رک گیا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ندیم میرے ساتھ ایسا بھی کچھ کر سکتا تھا۔ میں تو ندیم پر بہت زیادہ بھروسہ کرتی تھی اور اسے اپنا چھوٹا بھائی سمجھتی تھی، لیکن اس نے تو دیور بھابھی کے رشتے کا لحاظ بھی نہ رکھا۔ ویڈیو میں ندیم میرا اچھی طرح سے مساج کر رہا تھا، اور پھر وہ میرے لیے چائے بنا کر لایا، اور چائے پینے کے بعد ندیم کمرے سے نکل گیا اور میں سونے کے لیے لیٹ گئی۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجھے اتنی گہری نیند لگی کہ ندیم کا کمرے کا دروازہ کھول کر دوبارہ اندر آیا، اور میں دروازہ کھولنے کی آواز پر بھی نہ اٹھی۔ اس نے اندر آنے کے بعد کمرے کا دروازہ لاک کیا اور میرے قریب چلا آیا۔ اس کے بعد جو کچھ میں نے دیکھا، مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا۔ ندیم کچھ دیر تو خاموشی سے بیٹھا مجھے دیکھتا رہا، اور اس کے بعد اپنی انگلیوں سے میرے چہرے کو چھونے لگا۔ اس نے اپنا موبائل فون نکال کر میری بہت ساری تصویریں کھینچی، اور اس کے بعد اس نے آہستہ آہستہ میری قمیض کو میرے بدن سے الگ کر دیا۔ تیل کی وہ شیشی جو وہ مساج کے لیے لایا تھا کمرے میں ہی رکھی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھوں میں تیل لیا اور میرے جسم کا مساج کرنے لگا۔ میں بے حجاب اس کے سامنے پڑی تھی، اور وہ میرے جسم پر اپنے ہاتھوں کو مل رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے مساج کے بعد اس نے اپنے ہونٹوں سے مجھے چومنا شروع کیا، اور اس کے بعد وہ اپنی تمام حدیں پار کرتا چلا گیا۔ اس نے ہم دونوں کے درمیان موجود تمام دیواروں کو گرا دیا تھا۔ وہ جذبات میں اس قدر آگے نکل گیا تھا کہ کئی گھنٹوں تک وہ میرے اوپر حاوی رہا۔ میں اس کے آگے بے جان تھی، اور وہ پوری طرح جوش میں تھا۔ کئی گھنٹے میرے ساتھ گزارنے کے بعد وہ جس طرح آیا تھا اسی طرح واپس چلا گیا۔ وہ میری عزت کو بری طرح پامال کر گیا تھا، اور یہ سب دیکھ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ میں تو اسے اپنا چھوٹا بھائی سمجھتی تھی، اور اسی ندیم سے اتنا بے تکلف تھی، لیکن میں کبھی یہ جان ہی نہیں سکی کہ اس کی نیت میں کھوٹ ہے۔ میں اپنے کمرے میں ہی بند تھی۔ جب وہ کالج سے آیا تو سیدھا میرے کمرے میں چلا آیا، میرے بالکل قریب بیٹھ کر پوچھنے لگا کہ بھابھی کیا ہوا، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں؟ میں نے ایک گہری نگاہ اس پر ڈالی اور کیمرے کی ریکارڈنگ اس کی طرف بڑھا دی، جسے دیکھ کر وہ کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا، اور اس کے بعد جو کچھ اس نے کہا وہ سن کر تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس نے اچانک ہی مجھ سے محبت کا اظہار کر دیا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اسے پہلے ہی دن مجھ سے شدید محبت ہو گئی تھی۔ وہ ہمیشہ سے محبتوں کے لیے ترسا تھا، اور جب میں نے اس پر توجہ دینی شروع کی تو اسے میرا وجود اچھا لگنے لگا۔ اسے یہ احساس ہوا کہ اس کی زندگی میں بھی کوئی ایسا ہے جو اسے محبت کرتا ہے۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اب ہم سے دور نہیں رہ سکتا تھا، اور اسی لیے اس کی نظر میں اپنے بڑے بھائی کا وجود بھی کھٹکنے لگا تھا۔ جب بھی ناصر آتا تو وہ خود کو کمرے میں بند کر لیتا، کیونکہ وہ ہم دونوں کو ساتھ نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ ناصر سے تو وہ یوں بھی پہلے سے ہی نفرت کرتا تھا، کیونکہ ناصر کے ابا ناصر سے بہت محبت کرتے تھے، اور انتقال سے پہلے انہوں نے یہ گھر بھی ناصر کے نام پر کر دیا تھا۔ میرا اور ناصر کا ساتھ اسے بہت چبھتا تھا، اور وہ جب بھی میرے ساتھ خریداری پر جاتا تو جان بوجھ کر مجھے ایسے لباس لینے پر مجبور کرتا کہ جس سے وہ میرے وجود کو دیکھ سکے۔ اسے ہلکے رنگ پسند نہیں تھے، بلکہ ہلکے رنگوں سے میرا چھلکتا ہوا وجود پسند تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میری خوبصورتی سے قائل ہو چکا تھا، وہ بس مجھے پانا چاہتا تھا۔ اس کے لیے اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ جب وہ مجھے آدھی آدھی رات تک جاگتے ہوئے دیکھتا تو یہ بات اسے مزید بے چین کرتی کہ میں اس کے بھائی کی یاد میں جاگ رہی ہوں۔ اس کی خواہش تھی کہ میں اس کے لیے بے چین رہوں اور زندگی بھر اس کا ساتھ دوں۔ وہ مجھے اپنے بھائی سے دور کرنا چاہتا تھا اور اپنے قریب لانا چاہتا تھا۔
اسی لیے اس نے میرا مساج کرنا شروع کیا تاکہ میں کچھ پرسکون ہو جاؤں، اور وہ میری چائے میں نیند کی دوائی ملا کر لاتا، اور جب اسے یقین ہو جاتا کہ میں گہری نیند میں ہوں، وہ فوراً ہی میرے کمرے میں چلا آتا اور اپنے پیاسے وجود کو سیراب کر لیتا۔ اس نے اپنے دوستوں کو بھی یہ بات بتا دی کہ وہ مجھ سے محبت کرنے لگا ہے، اور اس کے دوستوں نے اسے یہ طریقہ بتایا تھا۔ ندیم اور اس کے دوست جوانی کی دہلیز پر تھے، اسی لیے وہ صحیح اور غلط سے بے خبر ہو کر میری عزت کو پامال کر بیٹھے تھے۔ ندیم کی بات سن کر میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اس نے یہ سب کیا کر دیا تھا؟ میں اس کے بھائی کی بیوی تھی، اور وہ میرے بستر تک آ گیا تھا۔ میں شرم سے پانی پانی ہو گئی تھی۔ میں نے نفرت سے ایک نگاہ ندیم پر ڈالی تو وہ میرے قدموں میں بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ وہ بس مجھ سے محبت چاہتا ہے اور میری نفرت اسے مار ڈالے گی۔ باپ کی جدائی کے ساتھ ساتھ وہ تو اپنی ماں کی لاپرواہی بھی برداشت کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اماں نے کبھی بھی اس کے جذبات اور ضروریات کا خیال نہ رکھا، بلکہ سارے محلے کی خاک چھانتی ہیں۔ وہ پوری طرح تنہائی کا شکار تھا۔ جب میں اس گھر میں آئی تو اس کی تنہائی مٹ گئی، تو اس نے اپنے آپ کو پوری طرح میرے ساتھ مصروف کر لیا۔ میں نے ندیم کو دھکا دے کر اپنے پیروں کے پاس سے اٹھایا۔ میں اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اس نے جو کچھ میرے ساتھ کیا تھا میں وہ معاف نہیں کر سکتی تھی۔ میں جانتی تھی کہ اس میں ساری غلطی ندیم کی نہیں، وہ واقعی رشتوں کو ترسا ہوا تھا، اور مجھے پا کر وہ اپنی حد بھلا بیٹھا تھا۔ اس میں غلطی میری بھی برابر کی تھی۔ میں نے بھی کبھی اسے صحیح اور غلط نہیں بتایا۔ اس نے جب بھی میرے لیے بیہودہ لباس سلوائے تو میں اسے اس کی پسند سمجھ کر قبول کرتی گئی۔ میں بغیر دوپٹے کے ہی اس کے سامنے سارے گھر میں گھومتی رہی۔ میں اسے اپنا چھوٹا بھائی ضرور سمجھتی تھی، لیکن وہ میرا چھوٹا بھائی تھا نہیں۔ میرے اور اس کے بیچ نامحرم کا رشتہ تھا، اور میں نے اسی بات کا خیال نہیں کیا تھا۔ آج کل کے دور میں جہاں 13 سال کا بچہ بھی ہر بات سے پوری طرح واقف ہوتا ہے، میں نے کیسے سوچ لیا کہ میرا 17 سالہ دیور ایک چھوٹا سا بچہ ہے۔ میں نے ندیم سے کہا کہ بہتر یہ ہے کہ وہ ان سے دوری اختیار کرے اور مجھے اپنی شکل تک نہ دکھائے۔ میرے لیے اب اس کے ساتھ ایک چھت کے نیچے رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ ندیم نے مجھ سے فریاد کی تھی کہ میں یہ بات اس کے بھائی کو نہ بتاؤں۔ مجھ میں تو خود اتنا حوصلہ نہ تھا کہ میں ناصر کو خود اتنی بڑی سچائی بتا سکتی۔ ندیم بہت شرمندہ تھا اور وہ اپنے کمرے میں چلا گیا تھا، لیکن میں خود بھی اپنی نظروں میں گر گئی تھی۔ میں نے فوراً ناصر کو فون ملایا اور ان سے کہا کہ اب میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتی، یا تو وہ خود واپس آئیں یا مجھے اپنے پاس بلا لیں۔ میری بات سن کر ناصر پہلے تو حیران رہ گئے کہ مجھے اچانک کیا ہوا ہے، لیکن میں جب بار بار اصرار کرنے لگی تو وہ کہنے لگا کہ وہ جلدی مجھے اپنے پاس بلا لیں گے۔ وہ مجھ سے کچھ وقت مانگ رہے تھے تاکہ وہ میری رہائش کا کوئی انتظام کر سکیں اور اپنی اماں سے بھی اس بارے میں بات کریں۔ میں نے ناصر سے کہا کہ وہ 15 دن کے اندر اندر مجھے اپنے پاس بلا لیں، نہیں تو میں ہمیشہ کے لیے اپنے گھر لوٹ جاؤں گی۔ ناصر نے وعدہ کر لیا تھا کہ وہ 15 دن میں آ کر مجھے اپنے ساتھ لے جائیں گے۔ میں نے یہ 15 دن خود کو کمرے میں بند کر کے گزارے۔ میں ندیم کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی، اور جو کچھ ہو چکا تھا میں اسے پوری طرح بھول جانا چاہتی تھی۔ میری ساس کو اب بھی اپنے گھر کا ہوش نہ تھا۔ انہیں اپنے گھر سے زیادہ سارے محلے کی فکر تھی۔ اگر وہ دوسروں کی کھوج میں رہنے کے بجائے اپنی اولاد کا خیال رکھتی تو شاید ندیم یوں بے راہ روی کا شکار نہ ہوتا۔ ندیم اکیلے پن کا شکار ہو کر اپنے راستے سے بھٹک گیا تھا۔ ہر رشتے کی ایک حد ہوتی ہے، اور میں نے اپنے اور ندیم کے رشتے کی اس حد کو بھلا دیا تھا، اور اسی کا خمیازہ مجھے بھگتنا پڑا تھا۔ میں نے اپنے سارے پرانے لباس جلا دیے تھے۔ اب مجھے احساس تھا کہ میں اس گھر میں ایک نامحرم کے ساتھ موجود ہوں، اور مجھے اپنے آپ کو اس سے ڈھانپ کر رکھنا ہے۔ کبھی کبھی ہم بہت سی چیزوں کو بہت چھوٹا سمجھ لیتے ہیں، لیکن وہ اتنی چھوٹی نہیں ہوتی جتنی کہ بظاہر نظر آتی ہیں۔ مجھے اپنے دوپٹے کے قیمتی ہونے کا احساس آج ہوا تھا جب میں لٹ چکی تھی۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجیے، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔